अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लियाकत राज पर। आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पीआईए की निष्कारी क्यों न हुई, उसमें कौन से असबाब थे, नून लीग का क्या किरदार था, तरीके वारदात क्या था नून लीग का, और इसाक डार की उसमें कौन सी मुनाफिकाना तर्ज थी जिसकी वजह से जो है वो पीआईए की निष्कारी न हो सकी, और इनमें नून लीग की दिलचस्पी क्या थी। शेयर्स खरीदने के लिए तकरीबन कौमी एयरलाइन को जो शेयर्स थे खरीदने के लिए जो 6 कंपनीज आई थी उनमें से 5 विथड्रा कर गई, और 6 में से एक जो बिल्यू वर्ल्ड सिटी, उन्होंने 10 अरब की बोली किसके कहने पर दी, जबकि कौमी एयरलाइन के शेयर्स खरीदने के लिए 200 अरब तक की हुकूमत की जानिब से रखा गया था कि 85 अरब दे दें, पहले 200 अरब रखा गया। अब वो नीचे गिरते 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 10 अरब तक कैसे पहुंची, उसमें मुनाफिकाना किरदार जो है वो नून लीग का कैसा था, उस पर आपको खुलकर आज बताऊंगा। कौमी एयरलाइन के साथ कौन सा खिलवाड़ मौजूदा हुकूमत जो नून लीग की है वो करने जा रही है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से मुझे आगाह करें। पीआईए के साथ जो है वो खिलवाड़ किस तरह होता है। अब आईएमएफ इनको कहती है कि आप इस पीआईए से जान छुड़वाएं। पहले तो सोने पे सुहागा इमरान खान के हुकूमत के वजीर दिफा हवाबाजी जो सरवर खान थे, उन्होंने किया कि कहा कि जो भी पायलट हैं वो जाली असनाद पर भर्ती किए गए हैं और इन्हें असनाद नहीं है। जो पीआई के रूट्स थे जिन ममालिक के तरफ जाने लगे थे, वहाँ पर उन्होंने इनको आने से रोक दिया कि आपके पायलट जाली असनाद पर हैं, हो सकता है कि हमारे मुल्क में वो कुछ जो है वो ख़तरात बढ़ा सकते हैं, जहाज़ को जो है गिरा सकते हैं, जहाज़ को नुकसान दे सकते हैं, वगैरह वगैरह। जो है वो उन्हें भी एक बहाना मिल गया, और पीआईए के जो रूट्स थे वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते गए। अब 25 जहाज बचे थे पीआईए के पास, जिसमें 14 जो है वो ग्राउंड हो गए। अब बाकी जो 10 तकरीबन जहाज हैं वो चल रहे हैं, वो भी तकरीबन काफ़ी जो रूट थे या पाकिस्तान में वो भी बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि जहाज है नहीं तो जाए कौन। अब सूरत हाल ये बनी कि सितंबर में आईएमएफ ने कहा था कि आप पीआईए की निष्कारी कर दें। हुकूमत ने कहा कि हम 60% कर रहे हैं, और 60% की जो खरीदार हैं उनको कहा गया कि 85 अरब जो है वो हुकूमत की जानिब से बोली रखी गई। अब 6 कंपनीज में से 5 कंपनीज ने कहा कि हम इतना नहीं दे सकते। कोई 5 अरब पर आया, क्योंकि 800 अरब भी उनको देने हैं, 200 अरब अलग देने हैं, जहाज़ नए खरीदने हैं, और जहाज़ अगर खरीद भी नहीं सके तो किराए पर जहाज़ लेने हैं उनको, रूट्स बहाल करने हैं, सारी सूरत हाल है। और 7000 मुलाजमीन को तनख्वाह देने हैं, और 40% जो हुकूमत की शेयर है उन पर भी जो कंपनीज है वो घबरा कर चली गई कि कहीं ना कहीं हुकूमत की जो इजारादारी है वो कायम रहेगी और हुकूमत मुदाखलत करती रहेगी। किस मुलाजिम को हम निकालेंगे, किस को रखेंगे, किस को कहाँ रखेंगे, ये सूरत हाल जो है उन कंपनीज के लिए काफ़ी जो है वो ख़तरनाक होती नज़र आ रही थी। इस बिना पर जो है वो 5 कंपनीज ने जो है वो हाथ ऊपर किए। अब रह गई बिल्यू वर्ल्ड सिटी, जिनके सीईओ सद नज़ीर हैं। उनके कहने में जा रहा है कि 10 अरब की बोली उसने दी, बाकी जो वाजिबुल अदा है वो अदा करेंगे। 10 अरब जो है वो हुकूमत को देने के लिए उन्होंने कहा, और 10 अरब पर हुकूमत नहीं मानी या मानी, ये फैसला 1-2 दिन में हो जाएगा। निजकारी कमीशन को रिपोर्ट मुरतब कर दी गई है कि जनाब कंपनी सारी चली गई। एक कंपनी बिल्यू वर्ल्ड ने जो है वो किया है हाथ ऊपर, और 10 अरब दे रही है। अब आप मान रहे हैं या नहीं मान रहे। अब जो सद नज़ीर हैं उनके पीछे खड़ा है जो इसाक डार के पीछे खड़ा है मियां मंशा के पीछे खड़े हैं काफ़ी नून लीग के वो सनतकार जो पीआईए के खरीदारी में दिलचस्पी रख रहे थे। अब सद नज़ीर अकेला कुछ नहीं है, इसाक डार उसके पीछे है। ये बोली 200 अरब से गिरती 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 10 अरब तक कैसे पहुंची है।
اب یہ کہا گیا کہ 7,000 ملازمین کو نکالنا ہے، 3,000 ہمیں چاہیے یا 2,500 چاہیے، باقی جو فالتو ہیں ان کو نکال دیں، اور ان کے لیے کہا گیا کہ 3 سال انتظار کریں، لیکن پھر بھی انہوں نے مان لیا۔ 18 ماہ میں جو ہے وہ اس صورتحال سے جو ہے وہ آگاہ کر دیا جائے گا کمپنی کو کہ آپ 18 ماہ میں ان ملازمین کو نکال سکتے ہیں گولڈن شیک ہینڈ دے کر۔ اب یہ بھی صورتحال جو ہے وہ اس کمپنی کے فائدے میں پڑ گئی کہ ملازمین وہ من پسند رکھیں گے اور وہی رکھیں گے جو ادارے کو چلائیں گے۔ اب 40% جو رہ گئی باقی حکومت کی مداخلت، اس میں بھی وہ ملازم رکھے جائیں گے جو نون لیگ کے قریبی رفقا ہوں گے، باقی سب کو خیرآباد کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو 60% حکومت کے علاوہ جو کمپنی شیئر خرید رہی ہے، اسے جو ہے وہ تقریباً منافع ہی منافع ہے، انہیں نقصان کسی قسم کا نہیں ہے، کیونکہ ہر ماہ جو ہے وہ 200 ارب سے زائد PIA منافع بخش ادارے کے طور پر کماتی ہے۔ اب ملازمین کو بھی نکال دیں، چند ہی ملازمین رکھ لیں اور باقی برڈن ختم کر لیں تو وہ بھی تنخواہ ان کو بچ جاتی ہے، وہ بھی اربوں کا انہیں فائدہ ہو سکتا ہے۔ روٹس بحالی کے حوالے سے بھی انہیں فائدہ ہو سکتا ہے، اور باقی جو باہر سے جہاز لے کر آئیں گے یا کسی کو کہیں گے کہ بھائی سواری کے لیے آپ جو ہے وہ ہم سے پرافٹ لیں یا شیئرز ہم سے لیں، جو ہے وہ آپ آئیں، تو اسی صورتحال میں ان کو جو ہے وہ کافی فوائد بھی ہو سکتے ہیں۔ تو صورتحال حکومت کے کنٹرول میں ہی رہے گی، اور اس کا فائدہ جو ہے وہ نون لیگ کو بہتر انداز میں پڑ سکتا ہے، اور نون لیگ اس کا فائدہ اچھے طریقے سے لے سکتی ہے، کیونکہ نون لیگ کا یہ طریقہ واردات ہے، جو وتیرہ ہے وہ کافی پرانا ہے، اور اسی طرح وہ پہلے جو ہے وہ شیئر خریدنے کے لیے کمپنیز کو میدان میں لاتی ہے، اور پھر ان کو جو ہے وہ کہتی ہے کہ وِدڈرا ہو جائیں، اور پھر اسی کمپنی کو آگے لے کر جاتی ہے جن کے ساتھ ان کے معاہدے ہوتے ہیں، اور خفیہ معاہدہ کرنے کے بعد جو ہے وہ کئی کمپنیز ایسے نون لیگ کے رفقا نے خریدی ہیں، اور ان میں جو ہے وہ ان کا کلیدی کردار رہا ہے، اور PIA کو بھی انہوں نے ایسے سمجھ لیں کہ لبے لبا میں خرید لیا ہے، اور اب اعلان رہنا باقی ہے جو اسحاق ڈار کے حوالے سے اعلان ہوگا، اور نجکاری کمیشن کی جانب سے جو دوسرا اجلاس ہوگا اس میں اعلان کیا جائے گا کہ کسی بھی فارن کمپنی نے حصہ نہیں لیا، جتنی بھی کمپنیز ہیں وہ جو ہے وہ باہر سے نہیں آئیں، یہاں کے لوکل 6 پاکستانی کمپنیز میں سے 5 نے وِدڈرا کر لیا، ایک کمپنی نے حامی بھر لی اور اس نے بھی 10 ارب روپے دیے، اور باقی واجب الادا وہ خود ادا کریں گے، اور اسی طرح جو ہے وہ منافع بخش کمپنی کو جیب میں ڈالا جائے گا، اور جو ملازمین ہیں ان کو نکالا جائے گا، لوگوں کو بے روزگار کیا جائے گا، اور روٹس بحال ہونا باقی ہیں، اور باقی جو جہاز خریدنے ہیں، کرائے پر لینے ہیں، یہ بھی نون لیگ کا کافی کوئی بڑا ان کے لیے مشکل کام نہیں ہے، کیونکہ اربوں ڈالر ان کے جیب میں پڑے ہوئے ہیں۔